डोनाल्ड लू ने तो बानी पीटीआई को बरी करने वाला बयान दिया है। वो कहते हैं साइफर है ही नहीं, कोई नहीं, अगर डोनाल्ड लू सच्चा है तो फिर ये मुकदमा झूठा है। बाबर अवान का कहना है कि डोनाल्ड लू एक तरफ कहते हैं कि हमने साइफर के जरिए कोई मुदाखलत नहीं की, तो दूसरी तरफ वो कहते हैं अमेरिका पूरी कोशिश करेगा कि पाक ईरान गैस मंसूबा ना बने। मास्टर है डोनाल्ड लू ने तो इमरान खान को बरी करने वाला बयान दिया। वो कहता है साइफर है ही कोई। अगर डोनाल्ड लू सच्चा है कि साइफर है कोई नहीं तो फिर ये मुकदमा झूठा है, और अगर ये सच्चे हैं तो फिर डोनाल्ड लू झूठा है। शहबाज शरीफ है और ये जो गवर्नमेंट है जो चोरी के मैंडेट पे बैठी हुई है, ये सल्यूट मार किस्म की गवर्नमेंट है। सबसे पहला सल्यूट ये मारते हैं डोनाल्ड लू को, इसलिए फौरी तौर पे इनको केस वापस लेना चाहिए। जो मौक़िफ़ था इमरान खान का वो कल साबित हो गया और वो डोनाल्ड लू ने खुद साबित किया। एक तरफ वो कहता है कि हमने साइफर के जरिए कोई मुदाखलत नहीं की और साइफर झूठा है, साइफर था ही नहीं। दूसरी तरफ वो ये कहता है कि मैं पाक ईरान गैस मंसूबा अमेरिका पूरी कोशिश करेगा ना बने। ये मुदाखलत नहीं है। कुछ शर्म करेंगे जो लोग कहते हैं मुदाखलत नहीं है। और यहाँ पर आपको बताएं कि किमाड़ी पुलिस की सरपरस्ती में मुनशियात, गुटखा और मावा के कारोबार से मुंसलिक नेटवर्क के किरदार स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट में बेनकाब हो गए। अफजल खान से मजीद तफसीलात लेंगे। जी अफजल बताएगा। कि स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट में बताया गया है कि डिस्ट्रिक्ट केमाड़ी बल्दिया टाउन के इलाके में मुबैना तौर पर पुलिस की सरपरस्ती में जो काशिफ मुल्ला, आमिर मादा और नईम जनरेटर नामी जो मुलजमान हैं उनके मंशियात, गुटके और मावे के जो अड्डे हैं वो अब तक कायम हैं। नईम जनरेटर का पार्टनर सोहेल सिंधी फैक्ट्रियों से गुटखा और मुख्तलिफ इलाकों में सप्लाई करता है। बल्दिया टाउन में बलोच मोहल्ले में मुख्तलिफ मकामात पर नईम जनरेटर का चरस और ईरानी पेट्रोल भी चल रहा है। काशिफ मुल्ला की फैक्ट्रियों से माल मुख्तलिफ इलाकों में इमरान मुल्ला और जिशान बलोच सप्लाई करते हैं। इस सारे मामले में साहिर चचा नामी एक शख्स जो है वो पुलिस का अहम बीटर बताया जाता है। हर हफ्ते पुलिस के लिए मंशियात के अड्डों और गुटके की फैक्ट्रियों से लाखों रुपए वसूल करता है। आमिर मादा पुलिस सरपरस्ती में यूसुफ बोट बस टर्मिनल से छालियां उठाता है और फिर गुटके की फैक्ट्रियों को फरोख्त करके लाखों रुपए बटोरता है। बहुत शुक्रिया अफजल खान तफसीलात के लिए। सिंध हाई कोर्ट में 2023 से गुमशुदा शहरी समेत 6 अफराद की तलाश से मुतालिक दरख्वास्तों पर समाअत हुई। तफसीलात क्या है जानेंगे असगर उमर से। जी असगर बताएगा। जी आज ये सिंध हाई कोर्ट में 6 से ज्यादा शहरियों की गुमशुदगी लापता होने की दरखास्तों की समाअत थी, जिस पर आज जब दरखास्त गुजारों के लवाहकीन से पूछा अदालत ने तो उन्होंने वो फट पड़े। उनका कहना था कि पुलिस हम अदालतों के बहुत तवील अरसे से चक्कर लगा रहे हैं और लेकिन हमें पुलिस स्टेशन भी बुलाया जाता है लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की जाती है, और जबकि जीआईटी के सेशन भी होते रहते हैं लेकिन इसके लिए कोई कार्रवाई नहीं करते हैं। और 5 इजलास हो चुके हैं जीआईटी के लेकिन ये कोई फ्रूटफुल साबित नहीं हो रहे हैं। उनका कहना था तफ्तीशी अफसर का कि हमने डीजी रेंजर, एफआई और दीगर एजेंसियों को खतूत भेजे लेकिन अभी तक उनका कोई जवाब नहीं आया है। हम इस पर इंतजार कर रहे हैं। अदालत ने हुक्म दिया है कि डीआईजी को कि वो कार्रवाई करें और आइंदा समाज पर रिपोर्ट अदालत में पेश करें। इसके साथ साथ मॉडर्न डिवाइसेस का इस्तेमाल करें और सोशल मीडिया पर भी इनकी तस्वीर को शाया किया जाए ताकि जो कोई उनकी मदद कर सके। अदालत ने मजीद तफसीलात 30 अप्रैल को तलब कर ली है। बहुत शुक्रिया असगर उमर तफसीलात के लिए। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में दहशतगर्दों को निशाना बनाया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज जहरा बलोच ने न्यूज़ ब्रीफिंग में बताया कि ऑपरेशन का हदफ गुलबहार ग्रुप के दहशतगर्दों को टारगेट करना था। अफगानिस्तान की खुद मुख्तारी का एहतराम करते हैं। 18 मार्च को किया गया हमला अफगान शहरी इदारों और फौज के खिलाफ नहीं था। अफगानिस्तान के साथ राबते में हैं और हम मिलकर दहशतगर्दी से निपटने के लिए काम करने के लिए पुरअज़्म हैं। Terrorist operations in the border regions inside Afghanistan. The prime target of the operation was terrorists belonging to Hafiz Gul Bahadur Group, which along with Tehreek-e-Taliban Pakistan has been responsible for multiple terrorist attacks inside Pakistan. The 18th March 2024 was not targeted against the people, institutions, or the military of Afghanistan. We respect the sovereignty and territorial integrity of Afghanistan and look forward to working together to find joint solutions in countering terrorism and preventing any terrorist organization from sabotaging bilateral relations between Pakistan and Afghanistan. लाहौर हाई कोर्ट में नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत पंजाब हुकूमत की इंतजामी इजलास के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। जस्टिस मुज़म्मिल अख्तर शबीर ने इस्तफसाल किया क्या नवाज शरीफ अपने दस्तखत से हैंड आउट जारी कर रहे हैं। तफसीलात क्या है इस समाअत की जानेंगे आबिद खान से। जी आबिद बताइएगा।
جی بالکل جی، آج جب کیس کی سماعت شروع ہوئی تو درخواست گزار نے عدالت سے استدعا کی کہ وہ متعلقہ دستاویزات جو ہے وہ فراہم کرنے کے لیے انہیں مہلت دی جائے۔ اس پر عدالت نے ان سے استفسار کیا کہ آپ کی درخواست کے مطابق اگر اجلاس کی صدارت نواز شریف کر رہے تھے تو کیا نواز شریف نے اپنے دستخط سے ہینڈ آؤٹ جاری کیا؟ کیسے معلوم ہوگا کہ نواز شریف اجلاس کی صدارت کر رہے تھے؟ آپ وہ آفیشیل دستاویزات پیش کریں جس سے معلوم ہوا کہ نواز شریف اجلاس کی صدارت کر رہے تھے۔ صرف محض اخباری تراشے پر کسی کو نوٹس جاری نہیں کیا جا سکتا۔ درخواست گزار کی کہنا تھا کہ اس حوالے سے تمام میڈیا میں خبریں آئیں کہ نواز شریف نے جو ہے وہ سرکاری اور انتظامی اجلاس کی صدارت کی، جبکہ نہ تو وہ وزیر اعلیٰ ہے اور نہ ہی کوئی وزیر ہے، ان کے پاس کوئی انتظامی عہدہ نہیں۔ یہ قومی جو ہے وہ قوانین کی خلاف ورزی ہے، لہذا عدالت حکم دے کہ آئندہ نواز شریف کسی بھی اجلاس کی صدارت نہ کریں۔ اب عدالت نے جو ہے اس کیس میں سماعت ملتوی کر دی اور درخواست گزار نے متعلقہ دستاویزات لگانے کی جو ہے وہ التماس کی ہے۔ جی بہت شکریہ عابد خان تفصیلات کے لیے۔ بلیٹن کا آغاز کریں گے اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت SIFC ایپیکس کمیٹی کا تعارفی اجلاس جاری ہے۔ اجلاس میں سول اور عسکری قیادت شریک ہے۔ تفصیلات کیا ہے جانیں گے اظہر فاروق سے۔ جی اظہر بتائیے گا۔ جی اظہر، یہ انتہائی اہم ترین اجلاس جاری ہے جس میں عسکری قیادت بھی شریک ہے اور چاروں موجود ہیں۔ اجلاس میں سابق نگراں کابینہ کے ارکان بھی شریک ہیں۔ اجلاس کو تفصیلی طور پر بریف کیا جا رہا ہے۔ اس پلیٹ فارم سے ملک میں سرمایہ کاری کے فروغ سے متعلق وزیر اعظم نے اپنے خطاب میں کہا کہ انتہائی اہم ترین فورم ہے جس کو برقرار رکھا جائے گا اور اس پلیٹ فارم سے پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم نے اس موقع پر چاروں صوبائی حکومتوں کا بھی ذکر کیا اور انہوں نے کہا کہ نگران اور حکومت میں بھی SIFC نے انتہائی اہم کردار ادا کیا تھا۔ ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اس فورم پر سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے مزید تجاویز بھی دی جائیں گی اور جو فیصلے ہیں اس پر عمل درآمد بھی کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، اظہر فاروق اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت SIFC ایپیکس کمیٹی کا تعارفی اجلاس اس وقت جاری ہے اور اجلاس میں سول اور عسکری قیادت شریک ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور وفاقی وزراء اس اجلاس میں شریک ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم نے اس اجلاس میں یہ کہا ہے کہ عسکری قیادت نے اس پلیٹ فارم کی کامیابی کے لیے ایک اہم کردار ادا کیا ہے۔ عسکری قیادت نے غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ میں بھی غیر معمولی کام کیا۔ اجلاس میں سابق نگراں وزراء کی جانب سے اپنے دور میں اٹھائے گئے اقدامات پر بھی بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم کا اس اجلاس میں کہنا تھا کہ ملک کو درپیش معاشی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے سب کا مل بیٹھنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ معاشی ترقی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے یہ پلیٹ فارم بہت اہم ہے۔ ایپیکس کمیٹی نے نگراں حکومت میں بھی مؤثر بھرپور کام کیا جس میں شکریہ ادا کرتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو بتائیں کہ SIFC کی ایپیکس کمیٹی کا تعارفی اجلاس شروع ہو گیا ہے۔ اظہر فاروق سے تفصیلات لیں گے۔ جی اظہر بتائیے گا۔ جی، موجودہ حکومت کے اقتدار سنبھالنے کے بعد SIFC کی ایپیکس کمیٹی کا یہ پہلا اجلاس ہے۔ اجلاس کی صدارت وزیر اعظم شہباز شریف کر رہے ہیں۔ اجلاس میں سول اور عسکری قیادت بھی شریک ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر اعلیٰ بلوچستان، وزیر اعلیٰ سندھ بھی اس اجلاس کا حصہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایپیکس کمیٹی کے جو دیگر ارکان ہیں وہ بھی اجلاس میں شریک ہیں۔ اس اجلاس کو تفصیلی طور پر بریف کیا جائے گا۔ اس پلیٹ فارم سے اب تک سرمایہ کاری کے حوالے سے جو بھی پیش رفت ہوئی ہے اور مختلف ممالک کے ساتھ سرمایہ کاری کے فروغ کے حوالے سے جو بات چیت ہو رہی ہے یا اس حوالے سے جو پیش رفت ہوئی ہے اس پر بھی تفصیلی طور پر اس اجلاس کو بریف کیا جائے گا اور مستقبل کے حوالے سے بھی اس اہم ترین فورم سے اہم فیصلے بھی متوقع ہیں۔ ٹھیک ہے، اظہر فاروق اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ پرویز الہی کے دور حکومت میں 500 سے زائد غیر قانونی تقرریوں پر پنجاب اسمبلی کی فائنانس کمیٹی قائم کر دی گئی۔ الفت مغل سے مزید تفصیلات لیں گے۔ جی الفت بتائیے گا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے سابق اسپیکر چودھری پرویز الہی کے دور میں 500 سے زائد ہونے والی غیر قانونی بھرتیوں پر تحقیقات کے لیے فائنانس کمیٹی بنا دی گئی ہے اور اس فائنانس کمیٹی میں وزیر خزانہ مجتبی شجاع الرحمان، سمیع اللہ خان اور دیگر جو ارکان ہیں ان کو رکھا گیا ہے۔ ان ارکان کو یہ اختیار حاصل ہوگا کہ یہ ان غیر قانونی بھرتیوں کی تحقیقات کریں گے اور ملازمین کو عہدوں سے یا نوکریوں سے برخاست کرنے کا بھی اس کمیٹی کو اختیار ہوگا۔ تو کمیٹی آنے والے دنوں میں اپنے کام کا آغاز کرے گی اور مکمل تحقیقات کی جائے گی۔ جو سابق اسپیکر کے دور میں یا نگراں حکومت کے دور میں بھی کچھ بھرتیاں ہوئی تھی ان کی بھی تحقیقات کا یہ اختیار اس کمیٹی کو دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ الفت مغل تفصیلات کے لیے۔
पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शेरी रहमान कहती हैं अमरीकी ऐवान में भी साइफर बयानी को झूठ का पलंदा कहकर मुस्तरद कर दिया गया। अब बाज़ाब्ता तय हो चुका साइफर को बुनियाद बनाकर पीटीआई ने सियासी मकासद का तहफ़्फ़ुज़ किया। अमरीकी कांग्रेस की खारजा अमूर कमेटी में डोनाल्ड लू के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए शेरी रहमान ने कहा, ऑडियो लीक में पानी पीटीआई और साथियों ने साइफर पर सियासत खेलने की मंसूबाबंदी की। बानी पीटीआई के प्रिंसिपल सेक्रेटरी साइफर के समात में तफसीली वजाहत पेश कर चुके हैं। एक सिफारती तहरीर को सियासी और ज़ाती मफादात के लिए तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। साइफर बयानिए को मुल्की और खारजी मफादात को दाव पर लगाने की बदतरीन मिसाल के तौर पर याद रखा जाएगा। कराची वालों पर मौसम मेहरबान हो गया। शहर का मतला जुज़वी अब्र आलूद हो गया। हब्स भी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज से गर्मी की शिद्दत में कमी का इम्कान है। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि बालाई इलाकों में मतला जुज़वी अब्र आलूद रहेगा। इस्लामाबाद, पेशावर, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश की पेशगोई है। लाहौर, फैसलाबाद, कोयटा, चमन और ज़ियारत में भी बादल बरसने का इम्कान है। चमन शहर और गिरदोनवाह में मौसम बहार की ठंडी ठंडी हवाओं के साथ वक्फे वक्फे से बारिश भी जारी है, जिससे मौसम खुशगवार हो गया है। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे अख्तर गुलफाम। शहर और गिरदनवा में ठंडी ठंडी हवाओं के साथ आज सुबह से जो है वक्फे वक्फे से बारिश का जो सिलसिला है वो जारी है। हल्की हल्की हवाओं के साथ जो होने वाली बारिश है उससे रोजादारों के जो चेहरे हैं वो खिल उठे हैं। पिछले एक हफ्ते से जो है वो थोड़ी गर्मी महसूस होने लगी थी, ताहम आज सुबह से जो वक्फे वक्फे से होने वाली बारिश से जो है वो जो गर्मी की शिद्दत है वो खत्म हो गई है। चमन, किला अब्दुल्ला, कोजकटाप, ख्वाजा इमरान, दोबंदी, जंगल पीर अलीज़ई, मेज़े अड्डा में जो है वो वक्फे वक्फे से बारिश का जो सिलसिला है वो जारी है। महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है कि चमन समेत शुमाली बलूचिस्तान के इन इलाकों में आइंदा 24 घंटों तक वक्फे वक्फे से बारिश का जो सिलसिला है वो जारी रहेगा। यहाँ पर आपको खबर देंगे, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मुल्क भर में बिजली और गैस चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन के लिए FIA को खुसूसी टास्क दे दिया है। मोहसिन नकवी ने स्पेशल टीमों की तश्कील और सख्त कानूनी कार्रवाई की हिदायत की है। FIA हुकाम ने वज़ीर दाखिला को यूनान कश्ती हादसे की तफसीली रिपोर्ट भी पेश की। मोहसिन नकवी ने कहा कि इस सानहे में मुलव्वस तमाम अनासिर को कैफरे किरदार तक पहुंचाना होगा। इंसानी स्मगलिंग में मुलव्वस अनासिर के खिलाफ कार्रवाई को यकीनी बनाया जाए। वज़ीर दाखिला ने FIA को हवाला हुंडी में मुलव्वस अफराद के खिलाफ घेरा तंग करने की भी हिदायत की है। पढ़ते हैं, माह रमज़ान में सस्ते बाजारों में भी महंगाई का सिलसिला थम नहीं सका। फलों की कीमतों ने इस्लामाबाद के शहरियों को परेशान कर रखा है। शहरियों के लिए 1 पाव और आधा किलो फल खरीदना भी मुश्किल हो गया है। मज़ीद जानते हैं फातिमा बतूल से। जी, माह रमज़ान और सस्ते बाज़ार जो हैं वो तो जहाँ पे हम देख रहे हैं कि रश तो काफ़ी है, लोग भी आए हुए हैं, लेकिन जो कीमतें हैं ख़ासतौर पे अगर मैं फलों की बात करूँ तो जो स्ट्रॉबेरी जो है वो सबसे महंगी फ़रोख्त हो रही है, 470 रुपये फ़ी किलो मिल रही है। इसी तरह से अगर अनार की बात करूँ तो वो 450 है, माल्टे की बात करूँ तो वो भी 270 है, इसी तरह से अंगूर की बात करें तो वो भी 350। तो फल जो हैं वो बहुत ज़्यादा महंगे फ़रोख्त हो रहे हैं। कुछ लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। अफ्तारी की तैयारी करनी होती है तो फल किस तरह से ख़रीद रहे हैं? बड़ी मुश्किल से जी। आजकल क्या है कि वो 100 रुपये की वो उसमें समझो 1 पाव भी नहीं मिल रहा। और मैं समझो देखो ना आया हूँ बाज़ार के लिए कि मेरे पास सिर्फ ये आधा किलो में अमरूद है, इसलिए कि मैं तो खरीद ही नहीं सकता 1 किलो के हिसाब से, 2 किलो के हिसाब से। यहाँ पे मार्केट में जो रेट हैं कहने को तो सस्ते बाजार हैं लेकिन काफ़ी ज़्यादा है। और अगर मैं सस्ते तरीन फल की आज की बात करूँ तो यहाँ पे जो छोटे से बेर होते हैं वो तकरीबन 125 पे मिल रहे हैं। उसके अलावा ओवरऑल जितना भी फ्रूट है वो महंगा है। कहने को रमज़ान है लेकिन यहाँ पे सस्ते बाजार से बराए नाम नज़र आ रहे हैं। जी, उधर लाहौर के रमज़ान मॉडल बाजार में सब्जियों और फलों की कीमतों में 25 रुपये फी किलो तक की कमी कर दी गई है, लेकिन कुछ स्टॉल्स पर सब्सिडाइज्ड अशिया ही मौजूद नहीं है। सिदरा गया से सूरत हाल मजीद जानते हैं। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं गवर्नमेंट के लगाए गए मॉडल बाज़ार में मौजूद हूँ, जहाँ पर रमज़ान के लिए स्पेशली
عوام کو جو ہے وہ ریلیف دیا جا رہا ہے سبزیوں اور پھلوں کے لیے. مارکیٹ میں جو پیاز 160 اور 200 روپے میں فروخت کیا جا رہا ہے فی کلو, وہ یہاں پر 138 روپے فی کلو میں دستیاب ہے. یہاں پر جو ہے وہ 78 روپے فی کلو میں یہاں پر ٹماٹر فروخت کیے جا رہے ہیں. تو آلو بازار میں جو ہے وہ فی کلو 50 سے 60 روپے ہے, اور یہاں پر اس کی قیمت جو ہے وہ 38 روپے ہمیں فی کلو دکھائی دے رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے اسٹالز جن پر سبسڈی دی گئی ہے وہاں پر ہمیں چیزوں کی کمی نظر آ رہی ہے. اس کے علاوہ جو یہاں پر آٹے پر بھی عوام کو جو ہے وہ رمضان کے لیے اسپیشلی سبسڈی دی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آٹا اور چینی جو ہے وہ اس کے اوپر بھی یہاں پر سبسڈی دی گئی ہے. تو شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت یہاں پر مزید کوانٹٹی کو بڑھائے تاکہ ان کو رمضان میں بھی ریلیف مل سکے. جی. اور فیصل آباد میں یوٹیلیٹی سٹورز پر کھانے پینے کی اشیاء اور مسالہ جات فراہم تو کیے جا رہے ہیں, مگر آٹے کا حصول شہریوں کے لیے ایک کڑا امتحان ہے. روزہ دار خواتین اور مردوں کو ایک تھیلا آٹا لینے کے لیے گھنٹوں قطاروں میں انتظار کرنا پڑتا ہے. مزید جانتے ہیں قمر الزمان سے. فیصل آباد کے نیو سول لائن یوٹیلیٹی سٹور پر موجود ہیں, جہاں پر دوسری اشیاء جو حکومت کی طرف سے فراہم کی گئی ہیں سبسڈائز کر کے ماہ رمضان کے حوالے سے, وہ تو یہاں پر اویلیبل ہے, موجود ہیں. چینی بھی ہے یہاں پر, گھی اور دوسری دالیں بھی موجود ہیں. لیکن جو سب سے بڑا مسئلہ یہاں درپیش ہے اس وقت کہ ابھی لوگ 3 گھنٹے سے یہاں پر کھڑے ہیں یہاں پر آٹے کے حصول کے لیے, جو حکومت کی طرف سے 10 کلو آٹے کا تھیلا 648 روپے میں فراہم کیا جا رہا ہے. معلوم کرتے ہیں جی, کیا کہیں گے, کتنی دیر سے موجود ہیں, کیا لینے آئے ہیں آپ؟ اسی جناب 7 بجے کھلوتے ہیں آٹا لین واسطے, ہجے تک سانو آٹے کا ملن نہیں رہا کوئی بھی. اتنی پریشانی, اتنے بچے چھوڑ کے گھر میں آئے. اگر اندراج ہے تو آٹا ملنا, اگر نہیں ہے تو پھر آٹا بھی نہیں ملا. کوئی گھر آٹا نہیں گیا, کچھ بھی نہیں. اتنی ٹینشن, اتنی پریشانی, آج 4-5 دن ہو گئے اسی طرح. حکومت سے میں ریکویسٹ کر رہی ہوں, مریم نواز نے کہا ہے کہ گھر جاؤ گی, یہ آٹا پہنچاؤ گی. اس سے بہتر نہیں تھا کہ سستا ہی کر دیتی آٹا, امیر غریب سارے لے سکتے. لائنوں میں لگے ہوئے ہیں, روزہ رکھ کے بچوں کو گھر میں چھوڑ کر آ رہے ہیں, اور بعض جو خواتین کا یہ کہنا 3 دن سے آ رہے ہیں لیکن آٹا نہیں مل رہا. اور یہاں پر آپ کو ہم خبر دیں کہ سول ایویشن نے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی آؤٹ سورسنگ کے لیے ٹینڈرز کی تاریخ میں 2 ماہ کی توسیع کر دی ہے. ایئرپورٹ کی آؤٹ سورسنگ کے لیے بولی کی تاریخ 15 مئی کو کر دی گئی ہے. پہلے مرحلے میں اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی آؤٹ سورسنگ کا فیصلہ کیا گیا ہے.